क्या प्लूरलिज्म का नज़रिया सही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। FAQ सीरीज़ के आज के एपिसोड में हम फिर से आपका इस्तकबाल करते हैं। कुरान मजीद में परवरदिगार का इरशाद गिरामी है, इन्नद्दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, यानी अगर कोई दीन पसंदीदा है, कोई दीन बेहतरीन दीन है अल्लाह के नज़दीक, तो वो सिर्फ़ और सिर्फ दीन मुबीन इस्लाम है। इसी दीन मुबीन इस्लाम के लिए परवरदिगार आलम ने गदीर जैसे बिग इवेंट पर ऐलान फरमाया था, अल-यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम, कि आज के दिन हमने तुम्हारे दीन को मुकम्मल कर दिया। अगर आप देखें तो बहुत सारे अदयान दुनिया में मिलते हैं, लेकिन कोई भी दीन ऐसा नहीं है कि जिसके लिए परवरदिगार ने इतना एहतमाम किया हो और जिसको कामिल बनाने का ऐलान परवरदिगार आलम ने किया हो। आइए नाज़रीन, सुनते हैं आज का पहला सवाल। अस्सलाम वालेकुम। मेरा सवाल फज्र मीडिया से प्लूरलिज्म के कॉन्सेप्ट पे है। क्या हम दुनिया को इस निगाह से नहीं देख सकते हैं कि सारे रिलीजन, सारे दीन अल्लाह के बनाए हुए हैं और उसने हर इंसान को किसी एक दीन के साथ मखसूस करके पैदा किया और वो चाहता है कि उसकी इबादत की जाए, मगर अलग अलग अदियान, फिरकों और तरीकों के जरिए, जिसमें प्लूरलिज्म का कॉन्सेप्ट सामने आता है। तो क्या ये कहना सही होगा कि अल्लाह ने ही सारे रिलीजन बनाए हैं और अल्लाह चाहता है कि अलग अलग तरीकों से उसकी इबादत की जाए? शुक्रिया। इस सवाल का जवाब दे रहे हैं हुज्जतुल इस्लाम मौलाना सैयद सिकंदर काजिम तकवी, मोम्बासा, केनिया से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस सवाल के जवाब में आपकी खिदमत में अर्ज़ करें कि दीन मुबीन इस्लाम और मज़हब तशय्युअ के अक़ीदे के मुताबिक प्लूरलिज़म का कॉन्सेप्ट सही नहीं है। प्लूरलिज़म का एक कॉन्सेप्ट जो आजकल राइज है कि जिसमें ये कहा जाए कि किसी भी रिलीजन में आप चले जाएं, वहाँ पर वर्शिप होती है, वहाँ पर अल्लाह की इबादत या गॉड की या किसी भगवान की या किसी खुदा की इबादत की जाती है। तो इसके तरीक़े अलग अलग हैं, लेकिन सबका मकसद एक है, सबका डेस्टिनेशन एक है। तो ये कहना इस्लाम की निगाह में, इस्लाम की नज़र में सही नहीं है। और अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान में मुतअद्दिद मकामात पर ये साफ़ ज़ाहिर कर दिया और वाज़ेह कर दिया कि वमन यब्तग़ि गैरल इस्लाम दीनन फ़लन युक़बल मिन्हु, कि अगर कोई इस्लाम के आने के बाद से इस्लाम के अलावा किसी और दीन की तरफ जाता है तो उससे वो दीन कबूल नहीं किया जाएगा। तो लिहाजा इस्लाम के आने के बाद से वाहिद दीन के जो अल्लाह तबारक व तआला के नज़दीक मकबूल है वो दीन मुबीन इस्लाम है। तो इसकी एक दलील तो वो आयात हैं या वो रिवायात हैं कि जिनके अंदर बहुत ही वाज़ेह तौर पे और सराहत के साथ ये बात बयान की गई है कि दूसरे दीन सही नहीं है। नेज़ ये देखा जा सकता है कि जो सीरत रही पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और दीगर आइम्मा की, वो सीरत हमेशा यही रही कि उन्होंने दीगर अदियान के जो पैरोकार थे, जो क्रिश्चियनिटी के पैरोकार थे, जो जुडाइज़म के पैरोकार थे उस टाइम के ऊपर, उन सबको इस्लाम की तरफ बुलाया और इस्लाम की दावत दी और उनसे ये बता दिया, उनके लिए वाज़ेह कर दिया कि इस्लाम आखिरी दीन है और सब लोगों को इस दीन पर आ जाना वाजिब है। इसके साथ साथ हमारे पास अक़ली दलाइल भी मौजूद हैं, हमारे रीज़न बेस्ड जो एविडेंसेस हैं वो भी मौजूद हैं कि जिनके बेसिस पर हम लोग ये कह सकते हैं कि प्लूरलिज़म एक गलत कॉन्सेप्ट है। इसकी एक मिसाल आप ले सकते हैं, प्लूरलिज़म को जो लोग मानते हैं वो आकर जो गॉड का कॉन्सेप्ट है, जो क्रिएटर का कॉन्सेप्ट है, उसको सही से डिफ़ाइन नहीं कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि फॉर एग्ज़ाम्पल अगर प्लूरलिज़म को मान लिया जाए एक लम्हे के लिए, तो उसका मतलब ये होगा कि क्वेश्चन पूछा जाएगा कि गॉड कितने हैं। तो प्लूरलिज़म का कहना या प्लूरलिज़म को मानने वालों का कहना ये होगा कि सब रिलीजन्स सही हैं, जिसको भी आप सेलेक्ट करेंगे वो सही हो जाएगा। तो अगर आकर देखा जाए तो इस्लाम कहता है कि सिवाय एक खुदा के कोई दूसरा खुदा नहीं हो सकता, एक खुदा है इस दुनिया में। फिर हम लोग जाते हैं ज़रतुश्त में, जब जाकर देखा जाए तो वो लोग कहते हैं कि दो खुदा का कॉन्सेप्ट सही है, यानी हर जगह पर दो खुदा मौजूद हैं। और जब हम क्रिश्चियनिटी में जाकर देखते हैं वो ट्रिनिटी के कायल हैं, तसलीस के कायल हैं, वो तीन खुदाओं को मानते हैं। जब आप हिंदुइज़म में जाएंगे तो वो लोग लाखों खुदाओं को मानते हैं। तो ये कैसे पॉसिबल है कि इंसान कहे कि सब सही हैं जबकि सब अलग अलग डायरेक्शन में अलग अलग कॉन्सेप्ट्स पेश कर रहे हैं कि खुदा कोई एक कह रहा है, कोई दो कह रहा है, कोई तीन कह रहा है, कोई चार कह रहा है। तो लिहाजा अक़ली तौर पे भी ये बात हकीकत नहीं हो सकती कि खुदा आखिरकार खुदा या एक है या दो है या तीन है या चार हैं या लाखों हैं, इनमें से कोई एक कॉन्सेप्ट सही हो सकता है। इतने ज़्यादा कॉन्सेप्ट सही नहीं हो सकते हैं, ये दोनों ये सारे कॉन्सेप्ट्स एक दूसरे के कॉन्ट्रडिक्टरी हैं। तो लिहाजा प्लूरलिज़म इस माना में अक़ली बुनियाद पर भी
اگر دیکھا جائے تو ایک غلط کانسیپٹ ہے۔ اب پلورلزم میں ایک کانسیپٹ جو اور پیش کیا جاتا ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ اسلام کے علاوہ کوئی اور دین صحیح نہیں ہے اور سب دین جتنے بھی پیروکار ہیں دین کے ان سب کو اسلام کی طرف آنا چاہیے، تو پھر آپ کرسچینٹی کو صحیح کیوں کہتے ہیں، پھر آپ جوڈائزم کو صحیح کیوں کہتے ہیں؟ تو جب ہم کرسچینٹی یا جوڈائزم کو صحیح کہتے ہیں تو ہمارا مقصد یہ ہوتا ہے کہ کرسچینٹی یا جوڈائزم یہ دین یا دین ابراہیمی جو دین حنیف تھا، یہ دین اپنے زمانے میں صحیح تھے۔ جس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے جناب موسیٰ کو بھیجا تو اس وقت یہودیت کا جو دین ہے، اس وقت جس کے پیروکار ہیں، وہ اپنے زمانے میں جناب موسیٰ کے زمانے میں صحیح تھے۔ پھر جب جناب عیسیٰ آئے تو سب لوگوں پر واجب تھا، یعنی جناب عیسیٰ کے ساتھ جب کرسچینٹی آئی تو اس وقت کا صحیح دین صرف کرسچینٹی تھا۔ پھر جوڈائزم اور دین حنیف کے سب لوگوں کو کرسچینٹی کی طرف آنا ضروری تھا۔ پھر جب پیغمبر اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے تو سب لوگوں پر واجب ہے، چاہے جوڈائزم کے فالوورز ہوں چاہے کرسچینٹی کے فالوورز ہوں، کہ وہ سب کے سب جو ہیں دین اسلام کی طرف آ جائیں۔ تو لہٰذا جن ادیان کو ہم صحیح کہتے ہیں وہ ادیان، ان کے اندر دو کامن ایلیمنٹس پائے جاتے ہیں۔ پہلا ایلیمنٹ یہ ہے کہ وہ ادیان اپنے زمانے میں صحیح تھے، ہم یہ کہنا چاہ رہے ہوتے ہیں، اور دوسرا ایلیمنٹ یہ ہوتا ہے کہ وہ ادیان اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے بنائے ہوئے تھے، بھیجے ہوئے تھے۔ تو لہٰذا جو ریلیجنز جن کی بنیاد یا جن کی تہ جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ سے جا کے کنیکٹ نہیں ہوتی ہے، جو ڈیوائن ریلیجنز نہیں کہلاتے ہیں، تو ان کو تو ہم حتیٰ اپنے زمانے میں بھی ان کے اپنے زمانے میں بھی صحیح نہیں مانتے ہیں۔ جیسے بہائیت کا دین ہے آج کل کے زمانے میں، ان کو حتیٰ اس معنی میں بھی صحیح نہیں مانا جاتا ہے۔ تو اب تمام بات کا خلاصہ یہ ہو گیا کہ پلورلزم جس معنی میں آج کل رائج ہے، جہاں پر یہ کہا جائے کہ سارے دین صحیح ہیں، وہ بالکل غلط کانسیپٹ ہے۔ جس معنی میں آخر میں بیان کیا گیا کہ ہر دین کہ جو اللہ نے جس دین کو بنایا ہے اور بھیجا ہے وہ اپنے زمانے میں صحیح ہو، اس معنی میں پلورلزم کو ایکسیپٹ کیا جا سکتا ہے۔ باقی یہ ہے کہ پلورلزم کے باطل ہونے کے لیے آپ کے سامنے قرآن سے بھی ایک دلیل پیش کر دی گئی، اور عقل کی بنیاد پر بھی پلورلزم صحیح نہیں ہو سکتا ہے۔ آئیے ناظرین چلتے ہیں آج کے اپنے دوسرے سوال کی طرف۔ السلام علیکم مولانا صاحب، ایک سوال تھا ہمارا کہ جو ہم لوگ مرحومین کو نذر دیتے ہیں یا جو سورہ پڑھتے ہیں، جو سوروں کو جو ثواب بھیجتے ہیں، سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں تو اس میں بہت سے لوگوں کا نام لے لیتے ہیں، مرحومین کا نام پڑھ لیتے ہیں، تو وہ ان کو پورا ثواب ملتا ہے یا پھر وہ تقسیم ہو کر ملتا ہے؟ کیسے جاتا ہے ان لوگوں کو ثواب؟ اس سوال کا جواب دے رہے ہیں حجت الاسلام مولانا سید شاہزار حیدر صاحب قم ایران سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ اگر کوئی انسان اس نیت کے ساتھ کسی نیک عمل کو انجام دے کہ یہ نیک عمل میں اپنے کسی مرحوم کے لیے انجام دے رہا ہوں، تو سب سے پہلا اجر جو اللہ جل شأنہ عطا کرتا ہے وہ یہ ہے کہ اس کے ثواب کو 3 گنا کر دیتا ہے۔ ایک حصہ اس مرحوم کا ہوتا ہے جس کے لیے یہ عمل انجام دیا جا رہا ہے، 2 حصہ اس انجام دینے والے کا ہوتا ہے، وہ اس لیے کیونکہ اولاً اس نے اس عمل کو انجام دیا، ثانیاً اس نے اپنے مرحوم کے ساتھ صلہ رحم انجام دیا، اور جیسے جیسے افراد میں اضافہ ہوتا جاتا ہے اسی صلہ رحم کے بدولت اس کے ثواب میں بھی اضافہ ہوتا چلا جاتا ہے کہ اللہ اپنے بندوں پر بہت مہربان ہے۔ انسان جس قدر اپنا وقت، اپنا سرمایہ راہ خدا میں مرحوم کے لیے خرچ کرے گا، اتنا ہی خود اس کو اور اس کے مرحوم کو زیادہ ثواب ملے گا۔ خلاصہ کلام یہ کہ اگر ایک ہی سورہ فاتحہ کی تلاوت کا ثواب کئی افراد کو ایصال کیا جائے تو تمام مرحومین کو پورے سورہ فاتحہ کا ثواب پہنچتا ہے، اور جب یہ اعمال ان کے پاس پہنچتے ہیں تو وہ ہمارے حق میں دعا کرتے ہیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین یہ سوال اٹھتا ہی تب ہے جب ہم اللہ کے کرم، لطف، مہربانی کا کمپیریزن اپنے لطف اور مہربانی سے کرتے ہیں، جبکہ خدا کا لطف، کرم، اس کی مہربانی، اس کی رحمتیں، اس کی بخشش، اس کی کوئی انتہا نہیں ہے، کوئی حد نہیں ہے۔ ناظرین امید ہے آج کا ایپیسوڈ آپ کو پسند آیا ہوگا، اور گزارش ہے کہ اگر آپ کے ذہن میں بھی اسلامک بلیفز کے مطابق کوئی بھی سوال، کوئی بھی ڈاؤٹ آ رہا ہو تو ہمارے واٹس ایپ نمبر پر اپنے سوالوں کو بھیجیں۔ جلد از جلد کوشش ہوگی کہ آپ کے سوال کے جواب کو آپ تک پہنچایا جا سکے۔ تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ خدا حافظ، فی امان اللہ، اپنا خیال رکھیے گا۔